अस्सलाम वालेकुम। 11वीं जमात फेडरल बोर्ड के नए सिलेबस के मुताबिक ये नेशनल बुक फाउंडेशन की नई उर्दू की किताब है। इसमें से हिस्सा गज़ल की पहली गज़ल पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है की तशरीह करते हैं। शायर का नाम है मीर तकी मीर। शेर नंबर 1 है, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। ये पहला शेर है। पहले शेर को मतला कहते हैं। मतला का मतलब है तुलू होने की जगह। शेरी इस्तिलाहात में जो गज़ल का पहला शेर होता है उसे मतला कहते हैं। अब मतला की पहचान ये है कि इसके दोनों मिसरे हम काफिया हम रदीफ होते हैं। काफिया कहते हैं हम आवाज़ अल्फाज को। इस शेर में हमारा और सारा काफिया है। जाने है रदीफ है। रदीफ हू बहू दोहराए जाने वाले अल्फाज को कहते हैं। इस शेर में शायर सनत तकरार का बहुत खूबसूरती से इस्तेमाल करते हैं। सनत तकरार कहते हैं अल्फाज को बार बार दोहराना। इसमें पत्ता पत्ता बूटा बूटा जाने ना जाने ये वाले लफ्ज़ बार बार इनकी तकरार है, इनको दोहराया जा रहा है। तो जिन अशार में बार बार अल्फाज रिपीट हो रहे होते हैं, दोहराए जा रहे होते हैं, उसे शेरी इस्तिलाहात में सनत तकरार कहते हैं। तो शायर सनत तकरार का खूबसूरती से इस्तेमाल करते हुए कहते हैं कि मेरा महबूब मेरे हालात से बिल्कुल अनजान है, जबकि हर छोटा बड़ा वाकिफ़ है कि मैं अपने महबूब के लिए किस कदर बेचैन रहता हूँ। छोटा बड़ा यानी वो बाग से जो है वो मिला रहे हैं दुनिया को कि जहाँ हम रहते हैं वहाँ के सारे लोग यानी बाग की मिसाल दे रहे हैं कि पत्ता पत्ता यानी छोटे से छोटा बूटा पौधे को कहते हैं कि हर छोटा बड़ा पौधा और उनके पत्ते तक मेरे हालात से वाकिफ़ हैं। सिर्फ एक मेरा महबूब है जो मेरे हालात से वाकिफ़ नहीं है। महबूब कहते हैं वो गुल को, यानी फूल को, फूल से मिलाते हैं अपने महबूब को कि वो इतना अनजान है, अपने आप में ही बस मगन रहता है और उसे इर्द गिर्द के होने वाले हालात की खबर ही नहीं है। उसको पता ही नहीं है कि मैं उसकी मोहब्बत में कितना दीवाना हो चुका हूँ और मेरी इस कैफियत के बारे में हर कोई जानता है। सभी मेरे हाले दिल से वाकिफ़ हैं, बस जिसको पता होना चाहिए वो ही नहीं जानता। बाकी तो हर एक मेरे हाल से वाकिफ़ है। शेर नंबर 2 है, आगे उस मुतकब्बिर के हम खुदा खुदा किया करते हैं, कब मौजूद खुदा को वो मगरूर खुदारा जाने है। तशरीह शायर मीर तकी मीर कहते हैं कि उस मगरूर शख्स से जब भी हमारा सामना होता है, हम बस अपने दिल में अल्लाह का ज़िक्र करते हैं कि बस किसी तरह जल्द ही ये यहाँ से चला जाए, क्योंकि वो शख्स अपने गरूर और अकड़ में हर शख्स को नीचा दिखाता रहता है और अपने आप को बहुत आला व अरफा समझता है। वो इतना मुतकब्बिर है कि खुदा को ही भूल जाता है कि जब वो नाहक सता रहा होता है तो ये भूल जाता है कि खुदा तो हर जगह मौजूद है, वो देख रहा है मगर वो समझता ही नहीं और वो अपने आगे हर एक को छोटा समझता है और उसका जो जी में आता है वो करता है। खुदा की मौजूदगी को जानता ही नहीं कि वो देख रहा है और अपने आप को बहुत बड़ा समझता है। शेर नंबर 3 है, आशिक सा तो सादा कोई और न होगा दुनिया में, जी के ज़िया को इश्क में उसने अपना वारा जाने है। तशरीह इस शेर में मीर तकी मीर कहते हैं कि दुनिया में आशिक जैसा सादा कोई दूसरा इंसान नहीं होगा। ये आशिक इतना सादा और मासूम है और अपने इश्क में इतना ज़्यादा गुम हो गया है कि उसे अपना नुकसान नुकसान नहीं लगता, बल्कि ये अपने दिल के नुकसान को फ़ायदा समझता है। अपने इश्क में इतना मगन है और अपने हाल में बहुत खुश है। मीर को आशिक के हाल पर तरस आ रहा है और कहते हैं कि दुनिया में आशिक से ज़्यादा कोई भोला और सादा नहीं होगा। शेर नंबर 4 है, चारागरी बीमारी दिल की रस्म शहरे हुस्न नहीं, वरना दिलबरे नादा भी इस दर्द का चारा जाने है। तशरीह शायर कहते हैं कि महबूब की मोहब्बत में दिल बहुत बेचैन रहता है और महबूब अगर चाहे तो बहुत आसान है आशिक के दिल की बीमारी का इलाज हो सकता है और उसका इलाज सिर्फ ये है कि महबूब प्यार से देख ले या हाल पूछ ले।
مگر محبوب کے شہر میں ایسا کوئی رواج ہی نہیں ہے، ورنہ کوئی سادہ اور معصوم محبوب بھی اس تکلیف کا علاج کر سکتا ہے۔ یہ چارہ گری کرنا اور یہ عیادت کرنا یا محبوب کے دل کا حال پوچھنا، یہ وہاں شہر حسن کا نا یہ کوئی رسم اور رواج نہیں ہے۔ شاعر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر ایسا کوئی رواج شہر حسن والوں کا ہوتا تو کوئی معصوم سا محبوب بھی، یعنی نادان سادہ سا محبوب بھی ضرور دل کی تکلیف کو سمجھتا اور اپنے محبوب کے دل کی چارہ گری کرتا، اس کا حال پوچھتا۔ تو یہ اس کا جو ہے وہ وہاں کا کوئی رواج اور رسم نہیں ہے۔ شعر نمبر 5 ہے، مہر و وفا و لطف و عنایت ایک سے واقف ان میں نہیں، اور تو سب کچھ طنز و کنایا رمز و اشارہ جانے ہے۔ تشریح: شاعر اس شعر میں اپنے محبوب کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ میرا محبوب مہر و وفا و لطف و عنایت جیسے کسی جذبے سے واقف نہیں ہے، اسے نہیں پتہ کہ محبت اور مہربانی کیا ہیں اور ان کی کیا اہمیت ہے۔ جب سے عاشق کو محبت ہوئی ہے وہ اپنے محبوب سے توقع رکھتے ہیں کہ کبھی محبت سے پیش آ جائے، مگر ایسا کبھی نہیں ہوا۔ لیکن اس کے برعکس محبوب ہر طنزیہ بات، رمز اور اشارے سے واقف ہے اور اس کو پتہ ہے کہ کن باتوں سے محبوب کو تکلیف پہنچتی ہے، بس وہ وہی باتیں کرتا ہے جو اس کے عاشق کو تکلیف پہنچا کے رکھتی ہیں۔ تو شاعر یہ اپنے محبوب کی شکایت کر رہے ہیں یا سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ہے نا بالکل ان چیزوں سے واقف نہیں ہے کہ محبت کیا ہوتی ہے، مہربانی کیا ہوتی ہے، یا وفا کیا چیز ہوتی ہے۔ وہ کسی ایک لفظ سے بھی یا کسی ایک ایسے جذبے سے بھی واقف نہیں ہے اور اس کو صرف طنز کے تیر چلانے آتے ہیں اور تکلیف پہنچانا آتی ہے۔ شعر نمبر 6 ہے، کیا کیا فتنے سر پر اس کے لاتا ہے معشوق اپنا، جس بے دل بے تاب و تواں کو عشق کا مارا جانے ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر اپنے محبوب کی بے حسی اور ظلم کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ میرا معشوق میری بالکل پرواہ نہیں کرتا اور میرے سر پر ہر دن کوئی نیا فتنہ فساد لے آتا ہے۔ اسے بالکل پرواہ نہیں کہ میرے دل پر کیا گزرتی ہے۔ میرا کمزور اور بے بس دل اس کی محبت میں مجبور ہے اور برداشت کرتا ہے جو میرے دل پر گزرتی ہے، اسے کوئی عاشق ہی سمجھ سکتا ہے۔ شعر نمبر 7 ہے، تشنا خون ہے اپنا کتنا، میر بھی ناداں تلخی کش، دمدار آب تیغ کو اس کے آب گوارا جانے ہے۔ یہ شعر مقطع ہے۔ مقطع کہتے ہیں آخری غزل کے آخری شعر کو جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے۔ اگر غزل میں شاعر اپنا تخلص استعمال نہ کرے تو اس شعر کو مقطع نہیں کہیں گے، پھر اسے آخری شعر کہیں گے۔ تو یہ شعر جو ہے مقطع ہے کیونکہ اس میں شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے۔ اس شعر میں شاعر میر تقی میر اپنے بارے میں بتا رہے ہیں کہ میر بہت نادان ہے، تکلیف اور مصیبت کو اپنی طرف خود ہی کھینچ لیتا ہے اور اپنا دشمن ہو گیا ہے، اپنے خون کا پیاسا ہو گیا ہے۔ تشنا خون کہتے ہیں کہ خون کا پیاسا، اور تلخی کش یعنی تلخی تکلیف کو، مشکل کو اپنی طرف کھینچنے والا۔ دمدار آب تیغ کو اس کے، یعنی وہ محبوب کی جو تیز تلوار ہے اس کو آب گوارا جانتا ہے، یعنی اس کو برداشت کر لیتا ہے، اسے منظور ہیں یہ ساری تکلیفیں۔ گوارا ہونا یعنی قبول ہونا۔ تو وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو تکلیفوں میں مبتلا رکھتا ہے، اپنے حالات کی تیز تلواروں کو، جو مشکل حالات انہوں نے گزارے تھے اپنی زندگی میں، جو بہت زوراور ہیں، دمدار ہیں، انہیں پانی کی طرح سمجھتا ہے اور ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ تلوار کتنی تیز ہے، یعنی اس تلوار کی ہر ضرب کو وہ سہ لیتا ہے۔ بقول شاعر، مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آساں ہو گئیں، تو میر کی بھی ایسی ہی حالت ہے کہ وہ تکلیفوں کو خود اپنی طرف کھینچتا ہے اور تکلیف میں ہوتے ہوئے بھی وہ خود کو دکھی نہیں سمجھتا۔ اچھا، تو 11ویں جماعت کے اسٹوڈنٹس، میں نے یہ غزل کی کچھ حد تک مفہوم کو، تشریح کو واضح کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر آپ کو یہ میری کوشش پسند آتی ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا تاکہ میں آگے بھی غزلوں کی اور نظموں کی کچھ ویڈیوز بنا سکوں۔ شکریہ۔